अस्सलाम वालेकुम। आपको प्रोग्राम हर फिराज में खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं जमील फारूकी। औरिया साहब निजी मसरूफियात की वजह से इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं और हमें वाया स्काइप ज्वाइन करेंगे। नाज़रीन, नियो न्यूज़ की कामयाबियों का एक और साल। तमाम पाकिस्तानियों को, टीम नियो न्यूज़ को और टीम हर फिराज को बहुत बहुत मुबारकबाद। और प्रोग्राम के आगाज़ में हम औरिया साहब से कहेंगे कि वो नियो न्यूज़ की इस कामयाबी के हवाले से चंद दुआया कलमात कहें। औरिया साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तकरीबन चौथा पांचवा टेलीविजन चैनल है जिसके साथ मैं वाबस्ता रहा हूँ। मैं पाकिस्तान टेलीविजन के साथ तकरीबन 17 साल रहा हूँ। उसके बाद मैंने बिसात प्रोग्राम शुरू किया था जो कि ATV इस वक्त नया नया आया था, टेरेस्ट्रियल टीवी था। उसके साथ मैंने को डेढ़ साल चला काम किया। फिर मैं ईरान चला गया। मैं जब वापस आया तो वापस आने के बाद फिर मैंने मैं बोलता पाकिस्तान एक और टेलीविजन चैनल के साथ किया, फिर एक और जगह मुतबादल किया। लेकिन जितनी मुझे सच्ची बात बताऊं आपको कि जितनी जिसे कहते हैं टेंशन फ्री किस्म की सूरत हाल, कि मैं यहाँ पर जिस किस्म का भी तबसरा करना चाहता था, एक मुकम्मल आज़ादी जो होती है वो न्यूज़ टेलीविजन चैनल पे मुझे हासिल हुई। यहाँ तक कि इन्होंने उस सारे मामलात की वजह से, उस हक़-गोई की वजह से, उस बेबाकी की वजह से इन्होंने बहुत सारे नुकसानात बर्दाश्त किए। आपको खुद अंदाज़ा होना चाहिए कि तकरीबन 7 दिन ये टेलीविजन चैनल जो है वो बंद होता रहा और उसके बावजूद भी इन्होंने कभी ये मुझे एक दिन के लिए भी, एक लम्हे के लिए भी इस बात पे मजबूर नहीं किया कि मैं अपनी हक़ बात जो है वो, या जो भी मैं हक़ समझता हूँ उसको बयान करने से रुक जाऊँ। और मैं समझता हूँ कि ये आज के दौर के अंदर वो मीडिया जो कि दुनिया पूरी की जैसे किसी कॉर्पोरेट मीडिया कहते हैं, उसके अंदर ये बहुत बहुत बड़ी बात है। क्योंकि आजकल तो आप एक एक रुपए के इश्तिहार के लिए पीछे चलते हैं। आपको शायद जमील याद होगा कि हमने जिस ज़माने में वो जो मशहूर इश्तिहार था जिसमें वो एक घर से बाप के मुखालिफ जाने वाली लड़की को हीरो बनाकर पेश किया गया था, तो उसके ऊपर कितना शोर मचा था। लेकिन उसके बावजूद भी आप खुद सोचे कि आजकल आप हुकूमत के खिलाफ बड़ी आसानी से बोल लेते हैं आप, क्योंकि हुकूमत के पास तो इश्तिहार नहीं है, लेकिन इश्तिहारों वालों के खिलाफ आप नहीं बोल सकते। उसके बावजूद भी इन्होंने साथ दिया। ये पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स की तारीख के अंदर बहुत बड़ा वाक़या है कि आप उस बंदे के खिलाफ खबर नहीं लगा सकते जो आपको इश्तिहार देता है। उस बंदे के खिलाफ खबर नहीं लगा सकते कि जो आपको एक रेगुलर फीड करता है आपके प्रोग्रामों को इश्तिहारात की वजह से। आप गवर्नमेंट के खिलाफ बोलते रहते हैं, आप SHO के खिलाफ भी बोल लेते हैं, आप चीफ सेक्रेटरी के खिलाफ भी बोल लेते हैं। लेकिन ये बहुत बड़ी बात थी और मैं इसके लिए न्यूज़ टेलीविजन को, मैं सच्ची बात है कि क्रेडिट देना चाहता हूँ। एक सलूट की सूरत हाल है कि जो दिया जा सकता है कि आपने कॉर्पोरेट कल्चर के एक इश्तिहार के ऊपर तबसरा करते हुए एक बहुत बड़ा स्टैंड लिया। और ये साहब, जिस तरह आप क्रेडिट दे रहे हैं, जिस तरह हम आपके साथ मिलकर, मैं भी आपका को होस्ट हूं, मैं भी सलूट कर रहा हूं, सलाम पेश कर रहा हूं हमारे चैनल के इस स्टैंड को कि वो हमेशा हमारे साथ स्टैंड करता रहा है। और ये साहब, दुआ हो जाए हाथ उठाकर इस चैनल के लिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त दुआ सिर्फ एक ही चीज़ की है और वो दुआ सिर्फ ये है कि अल्लाह ताला इसे हक पर कायम रखे और इसे हक कोई की तौफीक अता फरमाता रहे। इससे बड़ी दुआ आज के दौर में किसी चैनल को नहीं दी जा सकती। वाखिर दावना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और ये सब, अब आप ये बताइएगा, क्योंकि आप इस तरह के प्रोग्राम्स करते हैं, आपका अंदाज़े बयां, आपकी बेबाकी पूरी दुनिया इससे वाकिफ है और आप झुकते नहीं हैं, आप पीछे हटने वालों में से नहीं हैं। तो जब कोई बंदा इस हद तक बेबाकी के साथ बोल रहा होता है तो उसको यकीनी तौर पर रिबल्टल्स तो आते हैं। क्या आपको भी इस तरह के थ्रेट्स या रिबल्टल्स आए, खास तौर पर हुकूमती ऐवानों की जानिब से जिनके खिलाफ आप बोलते हैं? और ये सब देखिए, पहली बात तो ये है कि मेरी तरफ से अब शायद वो मायूस हो चुके हुए हैं। दो तरीके होते हैं किसी भी पढ़ने वाले को, लिखने वाले को या बोलने वाले के लिए किया जाए। एक तो लालच होता है और एक खौफ होता है। लालच से बारे से तो वो मुकम्मल तौर पे मायूस हो चुके हैं। गुज़श्ता 17 साल से मैं इस फील्ड के अंदर हूँ, जिसे अब कॉलम निगारी या TV पे आना या प्रोग्राम करना कहते हैं। उससे पहले मैं ड्रामा लिखता था, वो और चीज़ है। 2000 में शुरू किया था, आज 17 साल हो गए हुए। तो लालच अगर होता तो मैं सरकार की वो नौकरी, आखिरी साल जो 17 होते हैं वो बेहतरीन साल होते हैं। बंदा चीफ सेक्रेटरी लगना चाहता है, बंदा पता नहीं क्या क्या फेडरल सेक्रेटरी लगना चाहता है, फिर सोचता है जब रिटायर हो जाऊंगा तो फिर हक कोई कर लेंगे। तो लालच तो हर बात है, उस वक्त 17 सालों में बहुत आया, लेकिन वो लालच से तो अब वो मुझसे मायूस हो गए। अब थ्रेट का जहाँ तक तल्लक है, थ्रेट अल्लाह के फजल करम से मुझे उस तरह कोई थ्रेट आया नहीं है। मैं क्यों झूठ बोलूं किसी बंदे, किसी से मुझे किसी ने थ्रेट नहीं किया।
कतई कोई नहीं किया। सरकार की तरफ से एक दो पैगामात ऐसे होते हैं, बाकी जगहों पे होते हैं, लेकिन मेरे साथ एक बड़ी ज्यादती जो हुई है, और वो ये हुई है कि मेरी ज़ात के ऊपर कोई अगर उनको बात नहीं निकली तो मेरे ख़ानदान के बारे में गुफ्तगू शुरू करते, मेरे बच्चों के बारे में। ये बहुत ज़िल्लत और रुसवाई और ज़लालत का काम होता है। मतलब आप सोच सकते हैं कि किसी को, मुझे थ्रेट नहीं किया, लेकिन मेरी बेटियों को जाकर थ्रेट करते रहे, मेरे बच्चों को जाकर थ्रेट करते रहे। ये बड़ी ज़्यादती की बात होती है। और ये कम्युनिटी जो है, ये मुझे सिर्फ सेकुलर्स और लिबरल्स में नजर आई, ये मुझे किसी और जगह नजर नहीं आई। ठीक है। और ये सब नियो न्यूज की सालगिरह का मामला अपनी जगह, जाहिर है आप भी खुश हैं, हम खुश हैं, पूरा पाकिस्तान खुश है, क्योंकि ये पाकिस्तानियों की आवाज है। तो पाकिस्तानियों की आवाज बुलंद करना भी हमारा फर्ज है। अब पाकिस्तानियों की आवाज को बुलंद कर ही रहे हैं, तो आज की टॉप स्टोरी भी बात करते हैं। हम हाफिज सईद के मामले पर बात करेंगे। वजारत दाखिला ने जुडिशियल रिव्यू बोर्ड के सामने यह कहा है कि हाफिज सईद को जिहाद के नाम पर दहशत फैलाने के इल्जाम में हिरासत में लिया गया है। और यह स्टोरी, यह रिपोर्ट पब्लिश हुई है हिंदुस्तान टाइम्स में। कैसा देखते हैं आप इस रिपोर्ट को? और ये सब देखें, हिंदुस्तान टाइम में तो आज हुई है। आज से जब 3 महीने पहले जब लिया गया था, तो उस वक्त भी पाकिस्तान की हुकूमत ने इसी तरह का बयान दिया था, और ये बड़ी तकलीफदेह सूरत हाल है। उसकी वजह यह है कि हाफिज सईद जो है, उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है, पाकिस्तान में वो बुनियादी तौर पर एक एंटी तकफीरी ऑर्गेनाइजेशन समझी जाती है। यानी हाफिज सईद को पाक के खिलाफ सबसे ज्यादा तालिबान थे, टीटीपी जो थी सबसे ज्यादा हाफिज सईद के खिलाफ थी। फिर उसके बाद हाफिज सईद की जो ऑर्गेनाइजेशन है, वो पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा वेलफेयर का नेटवर्क है, जिसे फलाह इंसानियत कहते हैं। आपको शायद याद होगा कि 2005 के जल्जले के अंदर हाफिज सईद की तंजीम ने जितना काम किया है, किसी और ने नहीं किया था। यानी वो वहां पर पहुंचे हुए थे जहां लोगों के हेलीकॉप्टर्स बाद में पहुंचे। फिर उसके बाद जो 2010 का जल्जला आया है, उस जल्जले के अंदर उन्होंने जल्जले के अंदर उन्होंने बहुत सारा काम किया था। उसके बाद भी हर जगह पे उनके मुख्तलिफ किस्म की उनके नेटवर्क्स कायम हैं, उनके स्कूल का निज़ाम कायम है, और वो हमारे जगहों में, इलाकों में नजर आते हैं, और वो रहते हुए नजर आते हैं। हाफिज सईद जो है, पाकिस्तान के मुख्तलिफ जगहों पे आपको एक बड़ी सादा सी सूरत हाल के अंदर तकरीर करता हुआ, जुमा पढ़ाता हुआ नजर आता है। जिस तरह आप बयान कर रहे हैं, आंधी आए, तूफान आए, सैलाब आए, जलजला आए, या किसी किस्म की भी कुदरती आफत आए, हुकूमत पहुंचे ना पहुंचे, पाक फौज की टीमें पहुंचे ना पहुंचे, जमातुद्दावा और उससे रिलेटेड रिफाही टीम वो पहुंच जाती है, और हाफिज सईद के जो कारकुनान हैं वो वहां पर पहुंचकर लोगों की मदद करना शुरू कर देते हैं। क्या आप ऐसे शख्स को मसीहा कहेंगे या दहशतगर्द कहेंगे? और ये सब देखिए, सच वही है कि जो AK डोगर ने हाफिज सईद की पिटीशन के अंदर कहा है जी, और वो सच पाकिस्तान की हुकूमत के मुंह पर तमाचा है। वो कहता है सच ये है कि पाकिस्तान ने हाफिज सईद को इसलिए नजरबंद किया है कि उनको इनके खिलाफ कोई इल्जाम नजर नहीं आता। अक़वाम मुत्तहिदा ने उसको कहा है और अमेरिका ने कहा है, और उसके बाद अमेरिका को किसने कहलवाया? हिंदुस्तान ने, भारत ने कहलवाया। इसका मतलब यह है कि अगर भारत के कहने के ऊपर हम हाफिज सईद को इज्जत नहीं दे सकते, हम भारत के कहने के ऊपर हम हाफिज सईद को गिरफ्तार कर सकते हैं, तो कल को हम भारत से लड़ेंगे कब जाके? हम जो पेट काट काट के, घास खा खा के हम पाकिस्तान को के दिफाई निजाम को मजबूत कर रहे हैं, तो दिफाई निजाम का हालत यह है कि एक छोटे से इल्जाम के ऊपर हालत ये हो जाती है कि हाफिज सईद को हम नजरबंद कर देते हैं। आप मुझे ये बताइए, क्या पाकिस्तान आज ये कहे कि वहां पर जिस बंदे ने उसको गाय खाने वाले को मारा था, वो जो जिसने कश्मीर के अंदर जाके कत्लो गारत की थी, जिसने अहमदाबाद में की थी, वो उसको नजरबंद करो, तो क्या इंडिया करेगा? नहीं करेगा ना। नहीं। यही हमारा मसला है। असल मसला यह है कि बुनियादी तौर पर हम एक वीक स्टेट बनते जा रहे हैं दिन ब दिन, और ये वीक स्टेट जो है पाकिस्तान की उस वजह से बने हैं कि हमको प्रेशर जो है वो किसका है? इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस का। मैं पिछले दिनों एक बहुत बड़े इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के प्रेशर की बात करते हैं, क्या कभी शिवसेना या बाल ठाकरे के खिलाफ भारत के लोगों ने या भारत की हुकूमत ने ऐसा रवा रखा है जो पाकिस्तान के अंदर हाफिज सईद के खिलाफ हमारी हुकूमत और हुकूमती हलकों में रवा रखा जाता है? और ये सब उसकी बुनियादी वजह यह है कि आलमी जो ताकतें हैं, उनका एजेंडा जो है वो बुनियादी तौर पर एक ही है, और वो एजेंडा है एंटी इस्लाम। मैं अब अपने तमाम दोस्तों को, जितने भी लोग हैं,
جن جو کہتے ہیں کہ یہ سیکولر حکومتیں ہیں، یہ لبرل حکومتیں ہیں، یہ فلاں حکومتیں ہیں، ان سے اکثر سوال کرتا ہوں کہ ان کو بدھوں کا قتل عام نظر نہیں آئے گا جو کہ وہاں کرتے ہیں، اس میں اپنا برما میں کیا انہوں نے. ان کو بھارت کے اندر وہ عیسائیوں کو جلا دے، پوری فیملی، آپ کو یاد ہے کہ ایک پیسٹر کی، ایک عیسائی پادری کی جلا دی گئی تھی، وہ مسلمانوں کا قتل عام کر دے، ٹھیک ہے، کچھ کر دے. کشمیر کے اندر 7 لاکھ فوج نظر آئے، ہندو کرتا ہے وہ نظر نہیں آئے گی. یہودی کرتا ہے، یہ 3-4 تو بڑے ریلیجن ہے نا. یہودی فلسطین کے اندر ساپرا اور شتیلا کے کیمپوں کے پر کرے 2000 بچے مارتے، ان کو نظر نہیں آتا. روس جو ہے وہ حلب کے اندر بمباری کرے، امریکہ جو ہے وہ اپنا عراق کے اندر کرے، ابو غریب والا معاملہ کرے، قتل و غارت کرے، نظر نہیں آتا. اس کی ایک بنیادی وجہ ہے، لیکن جہاں ان کو کوئی مسلمان کی صورتحال ہو تو اس کو بدنام کر. یہ بیسیکلی دنیا میں آج کل نہ سیکولر کو نام چیز ہے، نہ لبرل نام چیز ہے. ایک طرف اسلام ہے اور اس کے مقابلے میں اینٹی اسلام ہے، کوئی اور نہیں. اسلام ہے، دوسری جانب اینٹی اسلام ہے. اور اب ہم بات کر لیتے ہیں ٹیررسٹ ہونے یا نہ ہونے کی. کلبھوشن جادھو کی ہم بات کر رہے ہیں. کلبھوشن جادھو کے معاملے پر پاکستان نے عالمی عدالت انصاف کے دائرہ اختیار کو چیلنج کر دیا ہے. اور یہ صاحب کتنی بڑی خبر ہے یہ؟ دیکھیں اتنی بڑی خبر اس لیے ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ ذرا دیکھیں کہ انڈیا جو ہے انہوں نے 20 منٹس کی بریفنگ دی تھی رجسٹرار کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے. اب اس وقت عالمی ضمیر کو دیکھیں، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس جو ہے وہ سیشن میں نہیں تھا. آپ حیران ہوں گے جب کوئی کورٹ سیشن میں نہ ہو تو آپ وہاں پر جا کے نہیں پہنچ سکتے. انڈیا کو یہ پتا چلا کہ کئی کلبھوشن جادھو کو پھانسی نہ دے دی جائے تو انڈین گورنمنٹ جو ہے وہ اٹھ کے اسلام ان کا وکیل ہے وہ اٹھ کے چلا گیا اور اس نے رجسٹرار کے پاس پہنچا اور رجسٹرار کو اس نے 20 منٹ کی بریفنگ دی کہ پاکستان جو ہے یہ کلبھوشن جادھو کو کسی بھی پھانسی پہ چلا سکتا ہے، اس کو روکا جائے. رونی ابراہیم جو ہے وہ اس کا ہیڈ ہے. رونی ابراہیم جو ہے یہ بیسیکلی مصر کا ایک عیسائی ہے. مصر کے عیسائی جو ہیں وہ باقاعدہ اس پوری کی پوری اس تازہ ترین جو مرسی والی موومنٹ تھی اس میں مرسی کے خلاف ان کو ہی کھڑا کیا گیا تھا اور مارشل لا لگوانے میں سب سے بڑا ہاتھ ہے ان کا، مصر کے عیسائیوں کا، کیونکہ ایک مخصوص اقلیت نے وہاں پر شور مچایا اور پورے کا پورا مصر جو ہے 98% مسلمان ہیں، ان کے اوپر انہوں نے ایک سیکولر حکومت کو، سیکولر ڈکٹیٹر کو وہاں نافذ بھیج دیا. رونی ابراہیم جو ہے یہ فرانس میں رہا ہے اور فرانس نے اس کو اپنے وکیل کے طور پہ مختلف جگہوں میں بھیجا ہے اور اب فرینچ شہری ہے. رونی ابراہیم نے اس کو ایکسپٹ کیا. اب اس وقت ڈسکشن یہ ہونی ہے کہ کیا کوئی جاسوس کسی دوسری ٹیریٹری میں پہنچ کے اگر جاسوسی کرتا ہے تو کیا وہ وار کرائم میں آتا ہے کہ نہیں آتا ہے. اب اگر آج یہ مان لیا جائے تو 91 لوگ اب تک جاسوس جو ہے وہ موت کی سزا پا چکے ہیں. 91 روڈنبرگ ٹرائل سے شروع ہو جائیں گے ہم وہاں سے، جب سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی تھی تو اس کے بعد اس ٹرائل سے لے کے اب تک جتنے بھی ٹرائل ہوئے ہیں اس کے اندر آپ کو پھر طے کرنا پڑے گا کہ ان لوگوں نے جاسوسوں کو جو پھانسی کی سزا دی تھی وہ صحیح تھی یا غلط تھی. اصل مسئلہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس خود ٹرائل میں ہے اس وقت کہ اس کو بتانا پڑے گا کہ یہ معاملہ وار کرائم کا نہیں ہے، یہ معاملہ کسی جنگی جرم کا نہیں ہے. ایک آدمی نے ایک علاقے کو وہاں پر کراس کیا ہے، اس کراس کر کے وہاں یہ کام کیا ہے. اب سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اس کے ریکارڈ نہیں پیش کر سکتے. جیسے ہی وہ اس کا پاسپورٹ پیش کریں گے تو پتہ چل جائے گا کہ اس کے پاسپورٹ پہ کہاں کہاں اس نے ٹریول کرتا رہا ہے. ٹھیک، اکثر ہوتا یہ اگر تو وہ ایران کے اندر ٹریول نہیں کیا اور ایران کی اور صاحب I have a question here. پاکستانی وکیل خاور قریشی نے کھل کر کہا ہے، میں ریپیٹ کر رہا ہوں اس لفظ کو، کہ کھل کر کہا ہے کہ عالمی عدالت انصاف میں بھارت نے کلبھوشن کے معاملے کو توڑ مروڑ کر پیش کیا ہے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جناب یہ ایک ٹیررسٹ ہے، یہ ایک جاسوس ہے اور جاسوس کے معاملے کے اوپر بھارت جس انداز سے درخواست میں توڑ مروڑ کر چیزیں پیش کر رہا ہے وہ بالکل اور سراسر ناانصافی ہے. تو کیا پاکستان کا سٹینڈز اب اس معاملے پر بالکل کلیئر ہے؟ اور یہ سب دیکھیں پاکستان سے زیادہ اس وقت دیکھنا پڑے گا کہ ایران کدھر جاتا ہے. کیونکہ پاکستان کے معاملے میں سب سے بڑی گواہی کلبھوشن کے معاملے ایران کی ہوگی. اور آپ کو ایک بات بتاؤں، میرے لوگ اس کو اچھا سمجھیں یا برا سمجھیں، جو سچ ہے وہ سچ ہے. پاکستان پہ جب برا وقت آیا تھا، جب ڈاکٹر قدیر کا کیس ہوا تھا، جب ڈاکٹر قدیر کے اوپر الزام لگا تھا کہ انہوں نے اپنے نیوکلیئر جو ہے ایسٹس ہیں وہ ٹرانسفر کیے ہیں،
तो ईरान ने पाकिस्तान के खिलाफ गवाही दी थी जी। अगर पाकिस्तान में इस मामले के अंदर ईरान ये पाकिस्तान के खिलाफ गवाही देता है तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी एम्बैरसमेंट की सूरत हाल होगी। और वो जो लोग जहां खड़े होकर कहते हैं हमारा बरादर और हमसाया मुल्क है, उनको 10 दफा सोचना चाहिए कि ईरान ने कब हमारे साथ बरादरी का और हमसायगी का सबूत दिया। ईरान ने पीठ में खंजर घोंपा था उस वक्त जिस वक्त डॉक्टर कदीर वाला इशू हुआ था, और अभी भी पता चल जाएगा। अगर कुलभूषण के मामले में ईरान ने ये स्टेटमेंट दिया कि हाँ वो यहाँ था और यहाँ होता था और उसके बाद हमें नहीं पता है वो उसकी क्या एक्टिविटी थी और किधर था, फिर तो पूरी दुनिया में इस बात की वाज़ेह मिसाल मिलती है जहां पर भी इस तरह के एजेंट्स पकड़े जाते हैं उन्हें स्टेट टेररिस्ट डिक्लेयर किया जाता है। पूरी दुनिया में वाज़ेह मिसाल है। अजमल कसाब की आप मिसाल ले लें, क्या उसके मामले पर भारत का रवैया जरा मुख्तलिफ था पाकिस्तान से? अगर नहीं था तो भारत अब चिलचिला क्यों रहा है, इस पर बिलबिला क्यों उठा है? और ये सब देखिए, अजमल कसाब के बारे में भी था, उसने टेररिस्ट था, वो वहां पर उन्होंने उसको फांसी दी। एमल कासी को जो आपने पूरी दुनिया के अंदर शोर मचाया हुआ था कि उसने लैंगले में 2 CIA के लोगों को कत्ल किया और फिर आपने उसके पीछे पूरे पाकिस्तान की गवर्नमेंट का हशर किया हुआ था, और यही हजरत किबला नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने पकड़ के उसके हवाले किया था। डेरा गाजी खान से वो पकड़ा गया था, मुझे अच्छी तरह याद है, और फिर उसको वहां फांसी की सजा दी गई थी। मैं उसके जनाजे में शरीक था कोयटा के अंदर जी। आप हैरान होंगे कि पूरा कोयटा शहर उस जनाजे में आया था और एक तारीखी जनाजा था। अब ये सूरत हाल है कि जिस वक्त आप किसी को जासूसी की सजा देते हैं किसी मामले के अंदर, तो फिर ये उस मुल्क का एरिया का राइट होता है। कोई शख्स जहां जो क्राइम करता है उसी जगह पे उसको सजा दी जाती है। अगर कोई शख्स हीरोइन की स्मगलिंग करके पाकिस्तान में आता है तो हम ये नहीं कहेंगे कि तुम्हें अफ्रीका भेज दे तो सजा दी जाए। अगर पाकिस्तान में कोई शख्स कत्ल करता है तो पाकिस्तान के कानून के मुताबिक सजा दी जाए। ये रोज जो सऊदी अरब के अंदर पाकिस्तानियों के सर काटे जाते हैं, ये किस कानून के तहत काटे जाते हैं? आलमी कानून ये कहता है कि जिस सरजमीन पर जुर्म होता है उसी सरजमीन पर उसको सजा दी जाएगी। ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का मामला है ही नहीं है। राइट, बिल्कुल ठीक है। और यह मकबूल जान साहब अमेरिका से वाया स्काइप हमारे साथ मौजूद हैं। नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस हम आएंगे तो हम बात करेंगे उन 10 मजदूरों की जिनकी बात जिस अंदाज से की जानी चाहिए थी मीडिया पर, उस अंदाज से नहीं की गई है। एक ब्रेक के बाद जनाब, गवादर में फायरिंग का अफसोसनाक वाकया पेश आया और इस वाकये के नतीजे में 10 मजदूर जाँ बहक हो गए। लेकिन हमारे मीडिया में खबर जिस अंदाज से पेश की जानी चाहिए थी उस अंदाज से पेश नहीं की गई है। और ये साहब चूंकि अमेरिका में मौजूद हैं तो इस वक्त मौके का फ़ायदा उठाते हुए उनसे ये जानना चाहेंगे। और ये साहब, आप मगरिब और मशरिक के मीडिया का अगर तकाबली जायज़ा लिया जाए तो अगर गवादर जैसा वाकया मगरिब में पेश आया होता तो क्या वहां पर भी इसी अंदाज से खबर से इग्नोरेंस का मुजाहरा किया जाता जिस अंदाज से पाकिस्तान में किया गया है? और ये सब देखें, पाकिस्तान के मीडिया का बहुत बड़ा अलमिया ये है, बल्कि पाकिस्तान के मुआशरे का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि अगर तो आपको किसी ग्रोह के साथ का ताल्लुक है तो आपको अगर मक्खी भी काट जाए तो बहुत बड़ा वाकया होता है। ये 10 लोग जो हैं ये बेचारे ये किसी सेकुलर तबके से ताल्लुक नहीं रखते थे। ये मिसाल से भी ज़्यादा जिसे कहते हैं सूरत हाल में कमतर थे। वो तो एक आदमी के कत्ल था ना, ये तो 10 लोगों तो अपने घर में था बेचारा, अपने बाप से मिल के घर आया था। ये तो नशर व फरोश से वहाँ गए हुए थे। इनकी मौत पे कोई मोमबत्तियाँ नहीं जलाएगा, इनकी मौत के ऊपर कोई कॉलम नहीं लिखा जाएगा, इनकी मौत के ऊपर कोई शख्स खड़े होकर ये नहीं कहेगा कि पाकिस्तान का मुआशरा किस तरफ जा रहा। आप सोच सकते हैं कि जिस जगह वो काम कर रहे थे वो जगह उनके घरों से कितनी दूर थी और वो क्यों अपने घर से निकले थे। कभी किसी ने सवाल किया असद जरदारी से, कभी किसी ने सवाल किया है वहाँ के चीफ मिनिस्टर से कि क्या नौशहर और फरोज जैसी सिंध में धरती जो है वो अपने बेटों को मजदूरी भी नहीं दे सकती कि वो थोड़ी सी 10-15 हज़ार रुपए की नौकरी के लिए पत्थर कूटने के लिए गवादर की बेआबो क्या सरजमीन में चले गए। और ये मीडिया का ये रवैया क्यों है? क्योंकि अगर सूजी एक हथनी चिड़ियाघर में मर जाती है
تو اس کے اوپر تو خبر بریک کی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ بچے افسردہ ہو گئے لاہور کے، وہ مائیں جن کی گودیں اجڑ گئیں، وہ خاندان جو پورے کے پورے اجڑ گئے، 10 مزدور ان میں سے چند کا تعلق ایک ہی گھر سے تھا، اس خبر سے اتنا صرف نظر کیا گیا، وجہ کیا ہے اس کی؟ کیا ہم ایز اے معاشرہ بے حس ہو چکے ہیں یا میڈیا اس انداز سے پورٹرے نہیں کرنا چاہتا خبروں کو جس انداز سے کرنا چاہیے؟ اور یہ سب یہ اگر کسی مسلک سے تعلق رکھتے ہوتے، اگر یہ مولانا فضل الرحمان کی پارٹی سے ہوتے تو آپ شہر جلوس نکلتے ان کے لیے. یہ اگر میرے دوست شیعوں مسلک سے تعلق رکھتے تو وہ کہتے ہیں جی ایک قتل عام ہو رہا ہے ان کا پورے پاکستان کے، ان کی لاشیں رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں ہم وہاں پر جا کے گورنر ہاؤس کے ساتھ. تو بیچارے مزدوری کرنے گئے تھے، اور آپ کو پتا ہے کس طریقے سے مارے گئے ہیں؟ اس ٹھیکیدار کا انٹرویو سنے ذرا تھا، وہ کہتا ہے کہ ان لوگوں کو لوگ آئے ہیں اور ان لوگوں کو علیحدہ کر دیا گیا، وہ اپنے پھاوڑے رکھ کے، وہ اپنے کدال رکھ کے ایک سائڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں اور پھر ان سارے کے ساروں کو گولیاں مار کے ختم کر دیا گیا. کوئی ایک بیان، کوئی ایک کالم آپ کا لوگوں کے اندر چلا گیا جو سیاہ ہو جاتا ہے. کیا چھوٹا واقعہ یہ؟ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ بلوچستان میں پے در پے یہ واقعات ہو رہے ہیں. 2005 میں سب سے پہلے شناختی کارڈ دیکھ کر لوگوں کو قتل کرنے کا واقعہ بلوچستان میں پیر غیب میں ہوا تھا. وہ لوگ، میں اس بلوچستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا سیکرٹری رہا ہوں، میرے نیچے وہ کام کرنے والے بیچارے لوگ تھے، ان کو دیکھا گیا تم کہاں سے تعلق رکھتے ہو؟ انہوں نے کہا ہم پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں. اس نے کہا ادھر ہو جاؤ. تم کہاں سے تعلق رکھتے ہو؟ میں جناب اپنا مستونگ کا ہوں. تو ادھر ہو جاؤ. جو مستونگ والے تھے، جو مچھ والے تھے، ان کو سائڈ پہ کر دیا گیا. جو پنجاب سے تعلق رکھنے تھے ان کو مار دیا گیا. بسوں میں روک کے بولان کے اندر لوگوں کو قتل کیا گیا. چونکہ یہ جو مارے گئے تھے یہ کسی مسلک سے تعلق نہیں رکھتے تھے، اس لیے ان کے بات نہیں اٹھائی گئی. گلگت میں قتل کیا جائے مسلک کے نام پہ پورا پاکستان کھڑا ہو جاتا ہے. مولانا فضل الرحمان کے جلوس پہ بم دھماکہ پورا پاکستان کھڑا ہو جاتا ہے. کوئی مشال کو قتل کیا جائے پورا پاکستان کھڑا ہو جاتا ہے. او یار خدا کے لیے انسان کے لیے بھی کھڑے ہو جاؤ جن کا کوئی نہیں ہے اس دنیا کے اندر. اور یہ سب یہ فرمائیے گا، بروٹیلٹی ایک خاص ٹرمینالوجی ہے مسلمانوں کے لیے، تو یہ نہیں ہونی چاہیے کیونکہ مسلمان ایک امن کا دین ہے. آپ کی نظر میں کون لوگ ایسے ہیں جو اس طرح کے واقعات میں ملوث ہوتے ہیں؟ کیونکہ اوپنلی اس طرح کے نہتے مزدوروں کے اوپر فائر کھول دینا کسی مسلمان کا کام تو نہیں ہو سکتا. اور یہ سب دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ مسلمان ہو یا نہ ہو، بات ہے عمل جو ہے اس کا کسی مسلمان والا نہیں ہے، ایک بات تو طے ہے. دوسری بات جو سب سے بڑی جس میں بات کرنا چاہ رہا تھا کہ یار ایک کوئی انسانیت نام کی کوئی چیز ہوتی ہے نا کسی معاشرے کے اندر. ہمارا مسئلہ پتہ کیا ہے جی کہ اگر مولوی مرے تو سیکولر کے نزدیک قتل ہو گیا، جاں بحق ہو گیا، مر گیا ہے. اگر سیکولر مرے مولوی کے نزدیک مر گیا ہے، جان چھوٹی، ناسور تھا زمین کا. شیعہ مرے سنی کے نزدیک ناسور تھا زمین کا، جہنم رسید ہوا. سنی مرے شیعہ کے نزدیک ناسور تھا زمین کا، جہنم رسید ہوا. یہ ہے ہمارا مسئلہ. پاکستان کا ایک ہی حل تھا جو آج سے کم از کم کئی سال پہلے سے میں کہہ رہا ہوں کہ جس دن شیعہ مولوی نے کہا کہ کل فلاں ہمارا سنی بھائی بے گناہ مارا گیا ہے، ہم سارے ایسے جنازہ پڑھیں گے جیسے ہم محرم کے جلوس پہ جاتے ہیں. اور جس دن سنی نے کہا کہ ہم ایسے جنازہ پڑھیں گے کہ جیسے ہم جمعے کی نماز میں جاتے ہیں کہ اپنے شیعہ بھائی کا، اس دن یہ مسئلہ ٹھیک ہوگا. ہم نہیں پڑھیں گے. جس دن ایک مولوی کے مرنے کے اوپر، جس دن ایک مولوی کے بے گناہ قتل ہونے کے اوپر سیکولر نے کالم لکھا، اور جس دن سیکولر کے بے گناہ مرنے کے اوپر ایک دیندار آدمی نے کالم لکھا، اس دن یہ معاشرہ ٹھیک ہو. ہم نہیں لکھتے. ہمارا معاملہ یہ، چلو ان کو تو چھوڑ دو، ان کے تو اپنے تھے. مشال کے لیے رونے والے تھے، ملالہ کے لیے رونے والے تھے، ہاں مولوی عبدالغفور حیدری کے لوگوں کے لیے رونے والے تھے، گلگت کے اور ہزارہ کے، جو کوئٹہ کے ہزارہ کے رونے والے تھے. ان بیچاروں کے لیے تو رونے والا کوئی نہیں یار. ان کے لیے تو میڈیا بھی نہیں روتا.
इनके लिए तो मीडिया भी नहीं रोता। आपका लोगो किधर चला गया जो स्याह होता था? क्या वो इंसान नहीं थे? क्या सबसे बड़ी बात, उनके तो लिए तंजीमें आ जाएंगी क्या आज हम तुम्हारे बच्चों को पाल लेते हैं? उनके लिए तो इमरान खान भी वहां पहुंच गया और जरदारी भी पहुंच गया और फलां जगह फलां पहुंच जाते हैं और वहां जाके उनके लिए सफे बिछ जाती हैं, पैसे निछावर हो जाते हैं। ये तो 15,000 रुपए पे, 12,000 रुपए पे, 18,000 रुपए पे नौकरी कर रहे हैं। अब कहां है सर वो सारी तंजीमें, कहां हैं जो लेबर के लिए खड़ी होती हैं? वो तमाम सामाजिक कारकुनान कहां हैं जो खुलकर बोलते हैं और आवाजें कसते हैं? और मजदूरों की जब बात हो रही है, मजदूरों की शहादतें हुई हैं, इनको जाँ भाग नहीं शहीद कहना चाहिए। बेचारों के हाथ में कुछ भी नहीं था, सिर्फ फाले थे, उससे मजदूरी कर रहे थे। ऐसे लोगों के लिए आवाज उठाने वाले आवाज क्यों नहीं उठा रहे हैं और ऐसा खामोश क्यों है? ये पहली दफा नहीं हुआ, ये बलूचिस्तान में बार बार हो रहा है। और बलूचिस्तान के चूके, मैं बड़ी तकलीफ से बात करने कि कुछ लोग जो भारत की बोली बोलते हैं, कुछ लोग जो पाकिस्तान आर्मी के मामलात में पाकिस्तान आर्मी को बदनाम करना चाहते हैं, कुछ लोग जो पाकिस्तान के नस्ल, रंग, जुबान और इलाके का खेल खेलना चाहते हैं, वो बुनियादी तौर पे कभी भी वहां पर मरने वाले किसी और शख्स की बात नहीं करेंगे। वहां नाई मारे गए हैं, वहां धोबी मारे गए हैं, वहां आप नजर करें कि वहां सफाई करने वाले जमादार जो पंजाब से गए होते वो मारे गए हैं। वहां ये तो चलो पंजाबी नहीं है यार, ये तो सिंधी थे बेचारे। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। गाली आप पंजाबी को, ये तो सिंध के रहने वाले थे। और ये साहब, ये तो थी सी पैक की मंजिल, यानी गवादर की सूरत हाल। और गवादर में इस तरह का वाकया होना कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। अब सी पैक के रूट के रास्ते में आने वाले सबसे बड़े शहर यानी कराची के अहवाल को हम मद्देनजर रखते हैं। कराची में गुज़िश्ता रोज मिलियन मार्च हुआ, आपके भी नॉलेज में होगा, और मिलियन मार्च की कॉल दी गई थी पाक सरजमीन पार्टी के चेयरमैन यानी सरबरा मुस्तफा कमाल साहब की जानिब से। अब पता नहीं मिलियन लोग थे या नहीं थे, जिस अंदाज से मिस हैंडल किया गया सिंध हुकूमत की जानिब से, क्या आप ये नहीं समझते कि कराची को फिर से उसकी सियासत को जिंदा करने की कोशिश की गई है? पहले एमक्यूएम हुआ करती थी, अब पीएसपी आ गई है। और ये सब कोई मिस हैंडल नहीं किया गया, एक प्लानिंग है। देखें, होता पता क्या था जी, मैं लोगों के नाम नहीं लेता, ये बड़े बड़े हमारे जितने भी लीडरान हैं, वो लीडरान जो कि बुनियादी तौर पर अपने आप को बड़ी चीज समझते हैं। ये जिस वक्त नवाज शरीफ साहब आ रहे थे ना, वहां से, कहां से, जद्दा से जो वापस चले गए, जी जी, तो इन्होंने मैं नाम नहीं लेना चाहता, कितने लोग थे जिन्होंने, हम तो एडमिनिस्ट्रेशन में होते थे, जिन्होंने कहा था यार हमें गिरफ्तार कर लो, खुदा के लिए गिरफ्तारी डालो। अमीर हथकड़ियां लहराते हुए ऐसे कहते थे ये हमारा जेवर है, हम जा रहे हैं। वजह ये थी ताकि हमें जुलूस में ना आना पड़े। अब आप मुझे बताएं, अगर मुस्तफा कमाल को पीसफुल तौर पे वहां पर जुलूस निकालने दिया जाता, आप समझते हैं वहां 1 मिलियन लोग इकट्ठे होते? तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि इस प्लानिंग में सिंध हुकूमत भी शामिल थी कि इसको जिंदा करना है? ऐसा बात है, जिंदा पूरी की पूरी एस्टैब्लिशमेंट। देखिए मुस्तफा कमाल जो है, अगरचे जो कुछ भी है सारा कुछ, मुस्तफा कमाल अच्छे आदमी हैं, बहुत जबरदस्त किस्म के उनके ख्यालात हैं। सबसे बड़ी बात है, मैं इस बात पे कदर करता हूं कि उन्होंने पहले आदमी हैं कि जिन्होंने अल्ताफ हुसैन के लाया अमल से, जिसे कहते हैं, अलहदगी इख्तियार की, और बड़े बड़े, और फिर उसके बाद जलावतनी भी काटी। और ये साहब, दिस इज ए लॉन्ग डिबेट सर, मैं इस पे यकीनन क्वेश्चन तो करना चाहूंगा, बात कहीं और मुड़ जाएगी। मैं मानता हूं अच्छे आदमी हैं, लेकिन उनके पास कोई ड्राई क्लीनिंग मशीन तो नहीं है कि उनकी पार्टी में एमक्यूएम लंदन से कोई भी शामिल हो जाए वो साफ हो जाता है। हाउ इज दिस पॉसिबल सर? ये क्यों है? ये पाकिस्तान में एक तस्वर बन चुका हुआ है कि सियासतदान को ड्राई क्लीन करो। आम आदमी ड्राई क्लीन नहीं होता। अगर एक आदमी ने अगवा बराए तावान का केस किया हो ना, कि जो शाये के डेरे वाला हो, ठीक है, या वो जो कोई कच्चे में रहता हो, तो उसकी तो नस्लें नहीं छोड़ते ये लोग। लेकिन सियासी पार्टी अगवा बराए तावान का केस करे, और नहीं, ये तो नेशनल इंटरेस्ट में इसको माफ कर दिया जाए। ये है हमारा अलमिया कि हम सियासतदान को इसलिए माफ कर देते हैं कि उसके पास 10,000 वोट हैं। इसका मतलब है कल को हर चोर को, हर कातिल को, हर डाकू को पहले वोट लेने चाहिए, फिर डाका मारना चाहिए, फिर चोरी करनी चाहिए, फिर अगवा बराए तवान करना चाहिए, फिर कत्ल करना चाहिए। जो भी पैसा जो भी वोट ले लेगा, उसको ये हक हासिल है कि इस पाकिस्तान का 20 अरब रुपया बाहर ले जाए, 15 अरब रुपया बाहर ले जाए, इस पाकिस्तान के अंदर किसी को कत्ल करे, इस पाकिस्तान के अंदर किसी बंदे को कत्ल करवाए, इस पाकिस्तान के अंदर अगवा बराए तवान करे। ये जो हमने रास्ता पकड़ा हुआ है,
ہم اس لیے تباہی کی منزل پہ جا رہے ہیں. یہ وہ سارے لوگ ہیں. اور یہ صاحب پاک سرزمین پارٹی اور ایم کیو ایم پاکستان، ان دونوں کا کراچی کے حوالے سے آپ مستقبل کیا دیکھتے ہیں؟ میرا خیال ہے دونوں اکٹھی ہو جائیں گی، ایک وقت آئے گا. اس لیے کہ مائنس الطاف حسین کا فارمولہ کامیاب تو ہو چکا ہوا ہے، اور وہ کامیابی کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ الطاف حسین کا تیر جو اینٹی انڈیا تھا وہ نہیں چل سکا. جی، کیونکہ جو بھی آپ کہہ لیں، کراچی کا جو مہاجر ہے وہ پاکستان کے ساتھ اس کی لائلٹیز بہت مضبوط ہیں، اس لیے کہ اس کا پاکستان کے علاوہ ہے کچھ. دیکھیں نا، اب وہ بہار چھوڑ کے آ گئے، اب وہ یو پی چھوڑ کے آ گئے، اب وہ حیدرآباد چھوڑ کے آ گئے، اب وہ پاکستان کے علاوہ ان کی کوئی مقام مرتبہ ہے نہیں. پاکستان کے اندر مسئلہ سارا یہ ہے کہ کہتے ہیں جی معاف کر دے، اور معاف کرنے والا اللہ کی ذات ہوتی ہے. اللہ کے دربار میں جا کے معافی مانگے تو مانگنے. پاکستان کے اندر یا کسی بھی جگہ پہ مجرم ہوتا ہے جب تک اس کو قوم معاف نہیں کرتی. جن لوگوں کو آپ نے اغوا پر تاوان کیا ہوا ہے، جن لوگوں کو آپ نے مارا ہوا ہے، جن لوگوں کو آپ نے 400-450 بندوں کو جو فیکٹری میں جلایا ہوا ہے، کیا ان کے ماں باپ نے معاف کر دیا؟ کیا ان کے بچوں نے معاف کر دیا؟ ہم ادھر بیٹھ کے ہر کالم نگار بھی آج کل معاف کر رہے ہیں. میں نے آج ایک کالم پڑھا ایک صاحب کا، میرے بزرگ ہیں، انہوں نے کہا جی نیک نیتی میں بڑی بات ہے، نیک نیتی میں معاف کر دیں. بھائی یہ مجھے نہیں پتا، بہرحال آپ مجھے نام مت لیا کر، میں نام نہیں لیتا ہوتا. انہوں نے کہا جی نیک نیتی بڑی امپورٹنٹ چیز. او بھائی نیک نیتی آرسی صاحب نے ہمیشہ ایم کیو ایم کے خلاف لکھا ہے. اب ان کو ایک کلین چٹ نہیں دی جا سکتی. کلین چٹ ایک قوم دے گی، اور قوم کیسے دے گی؟ مجرم کو سزا دو، پہلے پھانسی کے تختے پہ لے کے جاؤ، پہلے ان کے جرم کے مطابق سزا اناؤنس کرو، اس کے بعد اگر یہ قوم اس کو معاف کرتی ہے تو ٹھیک ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ الیکشن میں جائیں، پھر اپنے 10,000-15,000 لوگوں سے ووٹ لیں، اوکے ہم تو کمال ہے جیت کے آگے، ہمارے سارے جرم معاف. اچھا اوریہ صاحب میں بھی ایک ننھا منہ صحافی ہوں، میرے بھی کچھ بابوسوخ ذرائع ہیں، اور وہ ذرائع کہتے ہی ہیں کہ ایم کیو ایم لندن، ایم کیو ایم پاکستان، پاک سرزمین پارٹی اور حقیقی 2018 کے الیکشن سے پہلے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی پوائنٹ پر ایک ہو جائیں گے یا ایک دوسرے کی حمایت کریں گے. آپ کے ذرائع کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں ایم کیو ایم حقیقی تو ہو جائے گی، اس لیے کہ ایم کیو ایم حقیقی نے اندیا بھی دے دیا ہے کہ ہم ہو جائیں. ایم کیو ایم لندن نہیں ہوتی انلیس کہ ایم کیو ایم لندن کے جو لوگ ہیں وہ پاکستان میں آ جائیں. دیکھیں ایک ابھی وہ جو شہزاد ہیں وہ ابھی آئے تھے نا پاکستان، تو انہوں نے آ کے داخل ہونے کی کوشش کی. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ لیکن وہاں مطلب انور چودھری وغیرہ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو انڈیا کے پے رول کے اوپر، الطاف حسین ہے انڈیا کے پے رول کے اوپر ہے نا، وہ تو نہیں آئیں گے نا. الطاف حسین کے آپ اپنی مرکز اس کو انتظار کرنا چاہیے اپنی زندگی کا، کہ جتنی ان کی رہ گئی ہے وہ اپنا لندن میں آرام سے کاٹیں، اور وائسرائے کی جو سٹیٹس تھا وہ اب ان کا ختم ہو چکا ہوا ہے. اچھا یہ جنگ لڑنے کے لیے مصطفیٰ کمال اکیلے کافی ہیں، یا جس طرح کے ملین مارچ کی کال انہوں نے کل دی تھی، گزشتہ روز دی تھی، کیا اس طرح کی فائٹس کرنے کے لیے انہیں پی ٹی آئی جیسی تگڑی پارٹی کا بھی سہارا لینا پڑے گا مستقبل میں؟ اوریہ صاحب دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ جس وقت الطاف حسین کا معاملہ ختم ہوا ہے تو مہاجروں میں یہ ریئلائزیشن آ گئی ہے کہ ہر کسی نے ان کے ووٹ بینک کو لوٹنے کی کوشش کی ہے. پہلے پیپلز پارٹی آئی، پیپلز پارٹی سوچا اگر الطاف حسین چلا گیا ہے تو ہم تو مہاجروں کو اپنے ساتھ ملا لیں گے. پھر جماعت اسلامی، ان کا آلریڈی روٹس تھے، وہ آئی، پھر پی ٹی آئی آئی. میرا خیال ہے یہ جو لوٹ مار کا پروگرام تھا اس کے بعد یہ ریئلائزیشن ضرور آئی ہے کہ جب تک ہم اکٹھے تھے تو ہمارا وزن تھا، اب یہ ہم دوبارہ اکٹھے ہو جائیں گے، یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ اکٹھے نہ ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ گزشتہ جو سال گزرے ہیں، 7-8 سال جو گزرے ہیں، جس کے اندر ایم کیو ایم جو تھی اس کے اندر شیئر ہولڈر نہیں تھی، اس نے کراچی کو ایک ہیپ آف ڈسٹ بنا دیا ہے، کراچی کو ایک گندگی کا ڈھیر بنا دیا ہے، کراچی کے لوگوں کے اوپر فیسلٹیز بند کرتی ہیں، اس لیے کہ بنیادی طور پر وہ ان کے ووٹرز نہیں ہیں. آپ دیکھیں نا، کراچی آپ کا منہ متھا ہے جسے کہتے ہیں، جیسے لاہور آپ کا ہے. آپ لاہور کو دیکھ لیں اور کراچی کو دیکھ لیں، آپ کو فرق پتہ چل جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ سب سے بڑا ایشو بنے گا آپ کا اس وقت مردم شماری کا. کراچی میں جتنے لوگ اس وقت باہر سے آ گئے ہوئے ہیں، اگر واقعی صحیح مردم شماری ہو گئی تو سندھ کی سیاسی صورتحال جو ہے وہ جسے کہتے ہیں ٹاپ سی ٹربی ہو جائے گی، الٹ جائے گی. ایسی صورتحال کے اندر بہت بڑا کانفلکٹ جو ہے پیدا ہونے والا ہے پورے کے پورے سندھ کے اندر. بالکل ٹھیک ہے. یہ کانفلکٹ کیا ہے اس پر بھی کبھی موقع ملا تو اوریہ صاحب بات چیت کریں گے. آپ وائر اسکائپ امریکہ سے ہمیں جوائن کر رہے تھے، آپ نے وقت نکالا، بہت شکریہ. پروگرام کے آخر میں ایک بار پھر پاکستانیوں کی آواز یعنی نیو نیوز کو
टीम हरफराज और टीम नियो न्यूज की जानिब से बहुत बहुत मुबारकबाद हो। कामयाबियों का एक और साल पूरा हुआ है। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। अगर आप फीडबैक देना चाहें तो फेसबुक और ट्विटर पर हमें ज्वाइन कर सकते हैं। आज के इस शो से जमील फारूकी को इजाज़त दीजिएगा।